बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस वक्त पाकिस्तान को पूरी तरह से बाहर से कंट्रोल किया जा रहा है। पहले तो अमेरिकी साजिश होती है, अमेरिका की मर्ज़ी की हुकूमत हम पर मुसल्लत की जाती है। अमेरिका हमें हमारी औकात बताने की कोशिश करता है कि ये देखो जितने चोर और मुजरिम थे जो ज़मानतों पर रिहा हैं वो तुम्हारे हुक्मरान हैं, जबकि ख़ुद अमेरिका में एक मुजरिम को सिम कार्ड कोई नहीं बेचता। एनीवेज हुकूमत बन जाती है, उसके बाद भी हुकूमत को ओवरसीज़ पाकिस्तानीज कंट्रोल कर रहे हैं। एक तरफ आसिफ अली जरदारी मीडिया पर आकर कहते हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज को क्या पता कि पाकिस्तान के क्या हालात हैं। दूसरी तरफ हमारी मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत लंदन पहुंची होती है ओवरसीज़ पाकिस्तानी से अहकामात लेने के पाकिस्तान को कैसे चलाना है। और लंदन के इस दौरे से एक बात साबित हो जाती है कि इस वक्त पाकिस्तान में दो वज़ीर आज़म हैं। बज़ाहिर तो आपको शहबाज शरीफ नज़र आते हैं, लेकिन शहबाज शरीफ को पुलें बनाने, सड़कें बनाने, किस काम में हमें कितना मिलेगा, ठेकेदार को कितनी कमीशन मिलेगी, उसको ये काम आते हैं, उसको और कुछ नहीं आता। दूसरे वज़ीर आज़म हैं नवाज शरीफ, जो दवाई लेने के लिए लंदन गए थे, जो पाकिस्तान के इश्तिहारी मुजरिम हैं, वांटेड हैं। यानी कमाल की बात है कि पाकिस्तानी अदालतें उन्हें ढूंढ रही हैं कि वो कहाँ गए, उन्हें लेकर आओ। और पाकिस्तानी हुकूमत उनके साथ बैठकर उनसे अहकामात ले रही है कि पाकिस्तान को किस तरह से चलाना है, क्या फ़ैसले करने हैं। इसी तरह पाकिस्तान में इस वक्त दो वज़ीर ख़जाना भी हैं। बज़ाहिर तो आपको मिफ्ता इस्माइल नज़र आ रहे हैं, लेकिन असल में पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना इसहाक डार हैं, जो मनी लॉन्ड्रिंग एक्सपर्ट हैं, जो ये बखूबी जानते हैं कि हमारे 5 साल के दौरे इक़्तिदार में अवाम को किस तरह से दिखाना है कि मुल्क में खुशहाली है और उसके बाद मुल्क का बेड़ा गर्क हो जाए। तो इस वक्त जो सूरत हाल है, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज बड़े गुस्से में हैं, क्योंकि दुनिया में हम मजाक बन कर रह गए हैं, तमाशा बन कर रह गए हैं। पहली बार हमें 3.5 साल तक इज्जत मिली थी जो हमें रास नहीं आई। आज दुनिया देख रही है कि अमेरिका ने अपनी मर्जी के लोग इन पर बिठा दिए हैं। फिर कहा जा रहा है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को क्या पता कि पाकिस्तान के क्या हालात हैं। जनाब, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को आपसे ज़्यादा बेहतर पता है, वो ज़्यादा फिक्र रखते हैं, वो ज़्यादा मुहिब वतन हैं। यहाँ पाकिस्तान में बैठकर लोग पाकिस्तान को क्या कुछ कह देते हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज पाकिस्तान के लिए एक लफ्ज़ नहीं सुन सकते। तो अब हमारी मौजूदा हुकूमत लंदन तो पहुंची, वहाँ पर इनको सिक्योरिटी प्रोटोकॉल भी मिला, लेकिन ये छुपते छुपाते फिर रहे हैं कि कहीं से हमला ना हो जाए, कहीं से चोर चोर के नारे ना लग जाएं। ना ये बाज़ारों में जा सक रहे हैं, ना ये मार्केट्स में जा सक रहे हैं, ना ये अवाम का सामना कर सक रहे हैं। और सिर्फ यही नहीं, ये नवाज शरीफ के A1 फील्ड अपार्टमेंट्स में मीटिंग भी नहीं कर सके। इन्होंने वहाँ पर छुप छुपाकर नॉर्थ लंदन में इसहाक डार की एक खुफिया प्रॉपर्टी में मीटिंग की। उसके बावजूद भी ओवरसीज़ पाकिस्तानीज A1 फील्ड अपार्टमेंट्स के बाहर खड़े होकर चोर चोर के नारे लगा रहे हैं। तो शहबाज शरीफ जो कहते थे कि इमरान खान को फ़ौज हाथ पकड़ कर चला रही थी, इमरान खान को बड़ी सपोर्ट मिली थी, इतनी सपोर्ट हमें मिलती तो हम पता नहीं क्या कर देते। इमरान खान को अगर फ़ौज हाथ पकड़ कर चला रही थी तो आपको एक मुजरिम हाथ पकड़ कर चला रहा है। आप वहाँ पहुँच गए हैं एक पाकिस्तान के रिक्वायर्ड, एक वांटेड मुजरिम से डिक्टेशन लेने। अब आपको बताते हैं कि लंदन मीटिंग में हुआ क्या। पहले तो आप इनकी तस्वीर देखें तो आपको यूँ लगेगा कि ये किसी फौदगी में बैठे हुए हैं, सबके मुँह उतरे हुए हैं। और नवाज शरीफ ने इनकी अच्छी खासी क्लास ली, क्योंकि नवाज शरीफ का प्लान ये था कि 2-3 माह के लिए हुकूमत लाई जाए, उसमें नैब को ठीक किया जाए या ख़त्म किया जाए, इनके ख़िलाफ़ जितने केसेस हैं वो ख़त्म हो, नवाज शरीफ की नाअहली ख़त्म हो, EVM मशीनों को ख़त्म किया जाए ताकि धांधली हो सके अच्छी तरह से, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का जो वोटिंग का राइट है वो ख़त्म किया जाए। क्योंकि बज़ाहिर तो ये कह रहे हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को क्या पता कि पाकिस्तान के अंदरूनी हालात क्या हैं, लेकिन असल में खौफ ये है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को बेवकूफ़ नहीं बनाया जा सकता। यहाँ पर तो ये बहुत कुछ कह रहे हैं, यानी ऐसी ऐसी बातें हम आपको अगली वीडियो में बताते हैं, जैसे इनको यकीन हो कि दुनिया की सबसे बेवकूफ़ तरीन कौम पाकिस्तानी कौम है। क्योंकि माजी में भी ये इसी तरह से पाकिस्तानी कौम को बेवकूफ़ बनाते आए हैं और तब सब कुछ इनके कंट्रोल में हुआ करता था, और अभी भी आते ही इन्होंने सब कुछ अपने कंट्रोल में कर लिया है। लेकिन अब दौर बदल चुका है, अब सोशल मीडिया का दौर है, अब कुछ छुपता नहीं है, भले आप इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को ख़रीद लें। तो नवाज शरीफ काफ़ी बरहम थे कि ये आपने किया क्या है, क्योंकि इनके पास 2-4 ही तो चीज़ें थी कि इमरान खान पेट्रोल महंगा बेच रहा है, बिजली महंगी बेच रहा है। अब ये पेट्रोल की कीमतें ना भी बढ़ाएं तो ये कह चुके हैं कि इमरान खान तो सब कुछ सस्ता बेच रहा था। अब ये अवाम में क्या लेकर जाएंगे, अब ये अवाम को क्या बेचेंगे, जब इनकी अपनी जमात में भर भर कर चोर पड़े हुए हैं।
تو یہ عوام سے کیا کہیں گے کہ عمران خان کی اہلیہ کی ایک سہیلی ہے یعنی فرح گوگی، یا پھر یہ کہیں گے کہ عمران خان نے توشہ خانے سے جو تحائف خریدے تھے جو عمران خان کی ملکیت ہو چکے تھے، ہم جنہیں 15% دے کر خریدتے تھے عمران خان نے 50% دے کر خریدے، وہ عمران خان نے کیوں بیچ دیے؟ یا پھر یہ کہیں گے کہ عمران خان کی وجہ سے لوگ ہمیں چور چور کہتے ہیں، کیا بیچیں گے عوام کو؟ تو اسی لیے نواز شریف برہم تھے کہ آپ نے کر کیا دیا ہے، جو رہ گیا تھا وہ بھی ختم ہو گیا ہے۔ اب ہم الیکشن کراتے ہیں تو عمران خان مزید مضبوط ہو کر آتا ہے، اور اگر نہیں کراتے تو ہم ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتے ہیں۔ اب جو نون لیگ کی قیادت ہے اس میں 2 رائے پائی جا رہی ہیں۔ ایک رائے یہ ہے کہ جنرل باجوہ کے ہوتے ہوئے الیکشن کرائے جائیں، دوسری رائے یہ ہے کہ نہیں، ابھی حالات بہت خراب ہیں، کسی طرح سے ملک کو تھوڑا سا سٹیبل کیا جائے، عمران خان کی جو کہانی ہے اس کو آہستہ آہستہ پرانا کر دیا جائے اور پھر الیکشن کرائے جائیں۔ اب ناظرین، جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کی بات کریں تو عمران خان کو جو لوگ بیوقوف سمجھتے ہیں یا کہتے ہیں کہ وہ نالائق ہے، حالانکہ وہ آکسفورڈ سے پڑھ کر آیا ہے، دنیا کو لیکچرز دیتا ہے، اور یہ نالائق اس کو نالائق کہتے ہیں، یا پھر کہتے ہیں اسے پاکستانی سیاست کا نہیں پتہ، اسے سیاست کا اتنا پتہ ہے کہ پاکستان کی 11 پرانی جماعتوں کو اکٹھے ہونا پڑا اس کے خلاف، اور وہ اکیلا ان 11 کی 11 جماعتوں کو رلاتا رہا اور آج بھی رلا رہا ہے۔ اب اس نے ان کے ساتھ گیم کیا کی ہے کہ وہ صدر پاکستان کو چھوڑ گیا ہے، باقی سب نے استعفے دے دیے، صدر پاکستان نے استعفیٰ نہیں دیا۔ اب وزیر اعظم نے جب صدر پاکستان کو سمری بھیجی کہ گورنر پنجاب کو تبدیل کیا جائے تو صدر پاکستان نے وہ سمری مسترد کر دی، اور پھر کھل کر آئین کی خلاف ورزی ہوئی، آئین کی دھجیاں اڑی اور وفاقی حکومت نے گورنر پنجاب کو تبدیل کر لیا۔ لیکن گورنر پنجاب اور آرمی چیف میں بڑا فرق ہے۔ اب وزیر اعظم جب صدر پاکستان کو آرمی چیف کے تبادلے کے لیے سمری بھیجے گا یا ایکسٹینشن کی سمری بھیجے گا تو صدر پاکستان کے پاس پورا رائٹ ہے کہ اسے مسترد کر دے، اور تب اگر انہوں نے اسی طرح سے آئین کی دھجیاں اڑائیں تو پھر پوری دنیا دیکھے گی، کیونکہ آرمی چیف بہت بڑا عہدہ ہوتا ہے، اس پر پوری دنیا کی نظریں ہوتی ہیں، پاکستان کا طاقتور ترین عہدہ ہے، تو یہ بھی عمران خان ان کے ساتھ بہت بڑی گیم کر گیا ہے۔ تو اب اس میٹنگ میں نواز شریف کا ایک ہی پلان تھا کہ کچھ بھی کرو عمران خان دوبارہ نہیں آنا چاہیے، بھلے مارشل لا لگ جائے۔ ویسے تو نواز شریف یہ بھی نہیں چاہتا تھا کہ شہباز شریف وزیر اعظم بنے، لیکن مجبور ہو گیا تھا، کیونکہ اس وقت امریکہ، بھارت اور نواز شریف کی ایک ہی بات ہے کہ عمران خان نہیں ہونا چاہیے، اور بھلے کوئی بھی ہو۔ تو اس میٹنگ میں بھی نواز شریف نے یہی زور دیا کہ عمران خان واپس نہیں آنا چاہیے، بھلے مارشل لا لگ جائے، بھلے کوئی نگران حکومت آ جاتی ہے، کوئی ٹیکنوکریٹس کی حکومت آ جاتی ہے، کچھ بھی ہو جائے، عمران خان نہیں آنا چاہیے۔ اور اس چیز کے لیے ناظرین یہ کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں، اور جا رہے ہیں، آلریڈی جا رہے ہیں۔ ایک طرف عمران خان ہے جس کے پاس عوام کی طاقت ہے، 22 کروڑ عوام کی طاقت ہے، لیکن وہ عوام کو کہتا ہے صبر سے کام لو، فوج کے خلاف نہیں جانا، اور ان کے پاس کوئی بھی نہیں ہے لیکن یہ پھر بھی چڑھائیاں کرتے ہیں، اور بدقسمتی سے ہمارے ملک میں اسی کی سنی جاتی ہے جو چڑھائیاں کرتا ہے۔ آج الیکشن کمیشن نے کیا کہا کہ ہمیں کوئی ثبوت نہیں ملا کہ یہ لوٹے ہیں۔ بھائی واہ، الیکشن کمشنر کو تو نون لیگ میں ہی کوئی عہدہ دے دینا چاہیے، یعنی پی ٹی آئی خود کہہ رہی ہے کہ انہوں نے ہم سے غداری کی ہے، یہ لوگ بکے ہیں اور اب سے یہ ہمارے لوگ نہیں ہیں۔ الیکشن کمیشن کہتا ہے نہیں، یہ پی ٹی آئی کے ہی لوگ ہیں۔ پھر مریم نواز کو دیکھیں، مریم نواز کی سیکیورٹی بڑھا دی گئی ہے، اب فوج ان کی سیکیورٹی کرے گی۔ جس کے دل میں فوج کے خلاف اتنی نفرت ہے، جو فوج کے خلاف نعرے لگاتی رہی، جو فوج کے خلاف کیا کیا غلیظ الفاظ استعمال کرتی رہی، اور آج وہ فوج کو ڈیفینڈ کر رہی ہے، اور ڈیفینڈ کرنے میں بھی وہ فوج پر ہی حملے کر رہی ہے۔ اب ہماری فوج اس کی حفاظت کرے گی، کیا ہمارا خون نہیں جلے گا؟ تو ناظرین، یہ ساری چیزیں ہیں جنہیں لے کر لندن میں سب سر پکڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور آگے بھی جو اپڈیٹس آئیں گی وہ ہم آپ کو بتائیں گے۔ آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔